اور اب آخر میں اسی پروگرام سے ہم ایک اسکیچ پیش کر رہے ہیں جس پر پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ایک فرضی کانفرنس کا خاکہ پیش کیا گیا ہے. کاش یہ خاکہ فرضی ہوتا. اب دیکھیے نا ہماری زبان کا آج کل عجیب حال ہے. دیکھیے اب کراچی سے جب اڑتا ہے تو اچھا خاصا ہوائی جہاز ہوتا ہے، لیکن دلی پہنچتے پہنچتے وایو یان ہو جاتا ہے. اور بلکہ وہ دن بھی دور نہیں جب کراچی سے ہوائی جہاز اڑنا بند ہو جائیں گے اور صرف طیارے اڑا کریں گے. اور یہ وہی زبان ہے جسے رتنا سرشار لکھتے تھے اور محمد حسین آزاد پڑھتے تھے، جسے اسد اللہ خان غالب لکھتے تھے اور منشی ہرگوپال تفتہ پڑھتے تھے، جو منشی پریم چند کی بھی زبان تھی اور علامہ اقبال کی بھی. لیکن آج اسی زبان کی ادھر شدھی ہو رہی ہے اور ادھر طہارت. اور اگر یہی عالم رہا تو آج سے کوئی 20 سال کے بعد بھارت اور پاکستان کے درمیان جو کانفرنس ہوگی، جو کسی وجہ سے ظاہر ہے کہ لندن میں ہوگی، تو اس کی کچھ یہ صورت ہوگی جس کی ایک جھلک ہم آپ کو اس وقت دکھانے جا رہے ہیں. پہلے میں اس کانفرنس میں حصہ لینے والوں سے آپ کا تعارف کرا دوں. بائیں طرف سے پہلے نمبر پر شریت رویندر کمار چٹوپادھیائے، نمسکار. آبائی وطن ڈھاکہ، آج کل کلکتے میں آباد. دوسرے نمبر پر شریت گیان چندر شپ کوشک، آبائی وطن لاہور، آج کل امبالے میں کوٹھی ہے. نمسکار. دائیں طرف سے پہلے نمبر پر عزت مآب صلاح الدین احمد، آبائی وطن کلکتہ، آج کل ڈھاکہ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوسرے نمبر پر عزت مآب حمید اللہ نسیم، آبائی وطن امبالہ، آج کل لاہور میں کوٹھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیچ میں مسٹر زیڈ ایم دین، قوم کے انگریز ہیں. اس کانفرنس میں انٹرپریٹر کے فرائض انجام دے رہے ہیں. گڈ ایوننگ. اور اب کانفرنس کے آرمبھ کا آغاز ہوتا ہے. कृतार्थ हुए. पाकिस्तान प्रतिनिधि मंडल के सदस्य अपना स्थान ग्रहण करें. मैं पूर्णतः ऐसा मानूं. बोलते आपका हाल कैसा? चश्मेमा रोशन दिलेबा शाद, बसत एहतराम बकमाल मसरत हम आपकी कदर अफजाई पर ममनून हैं और इजहार तशक्कुर और इम्तिनान करते हैं. वलेकिन इस्तदा है कि बरादर बुजुर्ग मोहतरम से पेशतर हम ये जरूरत नहीं कर सकते कि बैठ जाए. बोलते तुम बिग ब्रदर, चले तुम बैठो. पाक प्रतिनिधि मंडल के सदस्यों की प्रेम व प्रीत से ओतप्रोत भावना से प्रेरित होकर भारतीय प्रतिनिधि मंडल के सदस्यगण इस हार्दिक आकांक्षा के होते हुए भी कि भगवान हमसे पूर्व स्थान ग्रहण करें, प्रथम स्थान ग्रहण करते हैं. मैं पूर्णतः सहमत हूँ. बोलते आपको शुक्रिया. जैसे आप देखते तुम बैठो, हम बैठता है. हिफ्ज़ मरातिब और हिफ्ज़ मा तक़द्दुम दोनों मुतकाज़ी हैं कि सिलसिला गुफ्तो शुनीद बरादर मुहतरम आगाज करें. अला हज़रत क़यास. बोलते तुम पहले बोलो. कार्यक्रम के प्रारंभ से पूर्व बंधुवर इस प्रतिनिधि मंडल के सदस्यों की उत्कृष्ट अभिलाषा है कि भगवान के स्वास्थ्य और कुशल क्षेम के संबंध में ज्ञान प्राप्त करें. मैं पूर्णतः सहमत हूँ. बोलते पहले अपना हाल बोलो, फिर शुरू करो. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. खुदाए जुल जलाल वल इकराम का हजार हजार एहसान है. उम्मीद है कि मिजाज गिरामी माउल खैर होगा. अला हज़रत क़यास. बोलते हम ठीक है, तुम कैसा है? भगवान का कुशल क्षेम ज्ञात करके अनुग्रहित हुए और सर्वशक्तिमान आदि देव की असीम अनुकंपा से पूर्ण स्वस्थ हैं. मैं समर्थन करता हूँ. बोलते हम ऑल राइट. आप हजरात की जिस तैयारे से आज़म सफर होकर लंदन तशरीफ आवरी हुई, उस तैयारे का सफर मिजाज गिरामी को बेहतर बनाने में उम्मीद है कि उम्मीद मुआविन हुआ होगा. आला हज़रत क़यास. पूछता आपका इंडियन प्लेन में उल्टी पुल्टी तो नहीं होता? भारतीय वायुयान परिचालक समिति के विशेष और सुरक्षित साधनों से